बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज सऊदी अरब में, यूएई में या दुनिया भर में जहां पे लोग ईद मना रहे थे उनको तो ईद की बहुत बहुत मुबारक हो, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो है वो चांद नजर आ गया है। और अल्लाह ताला से दुआ यह है कि रमजान मुबारक में आपने जिस तरह की भी इबादत की हो या जिस हैसियत में भी कोई खैरात की हो, लोगों की मदद करने की कोशिश की हो, अल्लाह ताला उसको कबूल करे। और अल्लाह ताला का मेहमान हमारे पास था। अल्लाह ताला से दुआ ये है कि अल्लाह का मेहमान हमसे राजी गया हो, कोई कमी कोताही हमसे हो गई हो तो उसके लिए अल्लाह ताला से माफी भी मांगते हैं। और उसके साथ आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। कल इंशाल्लाह ईद है। अपने अहले खाना के साथ, अपने प्यारों के साथ जहां जहां पे भी आप हैं या दूर भी हैं तो आपके लिए बहुत सारी दुआएं हैं। लेकिन अब चांद रात से पहले ज़ाहिर है हमारा काम आप तक वो इंफॉर्मेशन देना है, खबरें पहुंचाना है, वो चीजें आप तक पहुंचाते रहते हैं तो आज भी पहुंचाएंगे। आज अचानक एक वीडियो आती है, वीडियो बहुत दिलचस्प है और वो जो वीडियो है उस वीडियो के अंदर जो कुछ हुआ वो तो जरा सो होगा ही होगा। मैं आपके सामने उस वायरल वीडियो की बात करता हूं, लेकिन हैरान आप इस बात के ऊपर होंगे कि उसके साथ जो स्टेटमेंट आई है वो स्टेटमेंट उससे जरा ज्यादा दिलचस्प है। ये वीडियो मरियम औरंगजेब साहिबा की है, जो आप यूं कहिए कि मुस्लिम लीग नून की सीनियर मिनिस्टर हैं और एक लिहाज से कहा जाता है कि अगर देखा जाए तो पंजाब के अंदर डिप्टी वजीर आला अगर किसी को कहा जाए या वजीर आला के साथ अगर कुछ साए की तरह होता है तो मरियम औरंगजेब साहिबा होती हैं। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि वहां से खबर जो जारी हुई वो खबर बहुत दिलचस्प है। जरा उस खबर को सुनिएगा फिर वीडियो की बात करते हैं। लिखा गया जी, वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पर सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब आम शहरी बन गईं। भेस बदलकर जिना अस्पताल और लाहौर चिल्ड्रन हॉस्पिटल के दौरे। यानी इसमें दो बातें हैं। पहली बात यह है कि मरियम औरंगजेब जो सीनियर सूबाई वजीर हैं वो आम शहरी नहीं है, जाहिर है वो सीनियर मिनिस्टर हैं और वो एक बड़े मनसब के ऊपर फाइज शख्सियत है। लेकिन मरियम नवाज शरीफ ने उनको हिदायत की तो वो आम शहरी बन गई। नंबर 2 कहा गया जी कि वो इस सिलसिले में कि भेस बदलकर जिना अस्पताल और लाहौर चिल्ड्रन हॉस्पिटल के उन्होंने दौरे किए हैं। क्या बात है, हमें बिल्कुल बहुत पुराने दौर के किस्से सुनते आए हैं जी कि फलां हुक्मरान होता था तो वो रात को अपनी रियाया के अंदर, अपनी अवाम के अंदर जाके उनके मसलों मसाइल को जानने की कोशिश किया करते थे। तो बिल्कुल ठीक है, मेहरबानी बहुत बहुत मरियम औरंगजेब की कि उन्होंने उन यादों को ताजा किया और भेस बदल के वो अवाम के अंदर गई। और बताया गया जी मरियम औरंगजेब ने आम शहरी की तरह अस्पताल के मुख्तलिफ काउंटर्स पर गई, वार्ड का मुआयना किया, अद्वियात की मुफ्त फराहमी और सफाई का जायजा लिया। और इसके अलावा उन्होंने इस सिलसिले में यह कहा कि वहां पे नुमाया बेहतरी का एतराफ किया उन्होंने जिना हॉस्पिटल के अंदर और चिल्ड्रन हॉस्पिटल के अंदर। और साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि वो एमएस के ऑफिस में भी गई और कारकर्दगी पर वजीर आला की तरफ से एमएस समेत तमाम डॉक्टर्स और अमले की तारीफ की। क्योंकि चंद रोज पहले आपको याद होगा मियो हॉस्पिटल, बाद में जिना हॉस्पिटल और अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज के जो सरबराहान है उनको हटाया गया। तो आज बुनियादी तौर पर बताया जाना मकसूद यह था, उस खबर की जो आखिरी लाइन है कि वजीर आला मरियम नवाज शरीफ के जिना अस्पताल के दौरे के 6 दिन बाद इन अस्पतालों में नुमाया बेहतरी आई है। बिल्कुल ठीक है, यहां पे दौरे करते हुए शहबाज शरीफ के दौर में बताया जाता था कि नुमाया बेहतरी आई है और अब मरियम नवाज शरीफ भी होंगी, जब कोई और कोई वाकया या चीज होगी तो कहेंगे वजीर आला वहां बैठा हुआ है। तो लेकिन अब इसमें ये जो कहा गया है आम शहरी और भेस बदल के, तो लोग ये सवाल करते हैं कि बाकी सब तो ठीक है लेकिन मुख्तलिफ एंगल से ये जो कैमरामैन आपके साथ घूम रहे थे और फिर उस वीडियो को अगर देखा जाए तो अमला भी बड़ा लाइन हाजिर है। तो मेरा ख्याल है ये पुराना स्क्रिप्ट है, लोग इस स्क्रिप्ट को अब नहीं मानते। इनका ख्याल है कि इस तरह से अपनी एफिशिएंसी दिखा के बताया जाएगा कि देखिए हम बड़े वो मुतहरिक काम कर रहे हैं। इसके ऊपर फवाद चौधरी साहब ने जो तबसरा किया है मैं बता देता हूं। उनका ये सारे बेवकूफ अभी मॉडर्न तहजीब से कम अज कम 500 साल पीछे हैं। तो बिल्कुल ठीक है, उनके कहने का मतलब ये है कि ये पुराने दौर की या उस किस्म की जो बातें हैं उसके ऊपर ये डटे हुए हैं या उससे ये हटना नहीं चाहते। तो चले, ये उनकी मर्जी है। अब मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूं कि होता यह है, जैसे आज 29वां रोजा था तो जेलों के बाहर जो उनके प्यारे होते हैं वो आते हैं, जो वहां पे जेरे हिरासत लोग होते हैं तो उनसे उनकी मुलाकात करवाई जाती है।
حتیٰ کہ عید والے دن بھی ملاقاتیں ہوتی ہیں اور کھانا وانا ان کے گھر سے آتا ہے. اور اس بارے میں چند روز پہلے لاہور میں ایک ہوم ڈپارٹمنٹ کی طرف سے افطار ڈنر تھا, اس میں بھی موجود تھا, اس میں حبیب اکرم صاحب بھی موجود تھے اور اس میں کچھ دیگر صحافی بھی موجود تھے. تو وہاں پہ آئی جی جیل خانہ جات موجود تھے اور وہاں پہ سیکٹری ہوم موجود تھے. تو وہاں بہت سارے سوالات ہم نے کیے. تو ایک سوال یہ ملاقاتوں سے متعلق بھی تھا کہ عید کے اوپر قیدیوں کے حوالے سے, تو انہوں نے کہا جی بالکل ہم نے بڑے خصوصی قسم کے انتظامات کیے ہیں. تو وہاں پہ کسی نے ایک جملہ چھوڑا کہ سب کو عید اپنے گھر والوں سے یا فیملی سے ملنے کی اجازت ہوگی سوائے ایک شخص کے. اور وہ خبر درست ثابت ہوئی. کس طریقے سے؟ اڈیالہ کے جو شور میں کہہ رہا ہوں, خبر میکن صاحب ہے, وہ کورٹ کو کور کرتے ہیں, اڈیالہ جاتے ہیں. انہوں نے لکھا کہ عمران خان کے لیے الگ قانون. ذرائع کے مطابق پیر سے کل شام تک اڈیالہ جیل میں موجود تقریباً 60,000 سے زائد قیدیوں کو عید کی وجہ سے اپنے تمام دوستوں, پیاروں اور فیملی ممبران سے ملنے کی اجازت تھی اور تقریباً تمام قیدیوں جن سے ملاقات کے لیے ملاقاتی آئے ان کی ملاقاتیں کروائی گئی ہیں سوائے عمران خان اور بشرا بی بی کے. ہر عید پر ایک روایتی پلان کے تحت خصوصی ملاقاتیں کروائی جاتی ہیں, لیکن حالات کی ستم ظریفی کہیں یا قبضہ مافیا حکمرانوں کی بے حسی, عمران خان کو عید کے لیے بھی اپنی فیملی سے ملنے کی اجازت نہیں دی گئی. فیملی نے خصوصی ملاقات کی عرضی ڈال رکھی ہے لیکن ملاقات کی اجازت ملتی نظر نہیں آ رہی. اب سوال صرف اتنا ہے کہ اگر سب کو ملاقات کروائی جا رہی ہے یا موقع دیا جا رہا ہے تو میرا خیال ہے عمران خان اس ملک کے سابق وزیر اعظم ہیں یا وہ ایک مقبول پارٹی کے سربراہ, اگر کاغذی طور پہ نہیں بھی ہیں تو عملی طور پہ تو وہی ہیں. تو ان کی ملاقات کا موقع دیا جانا چاہیے اور حکومت کو خود کہنا چاہیے کہ عید کے موقع کے اوپر ہم جہاں باقی سب لوگوں کے حقوق کا خیال رکھ رہے ہیں تو عمران خان کے حقوق کا بھی خیال رکھیں گے. لیکن چونکہ ہم نے قسم کھائی ہوئی ہے کہ ہم نے پورا سسٹم اس وقت لگایا ہوا ہے عمران خان کو فکس کرنے کے حوالے سے, تو شاید چیزیں ذرا اس حوالے سے جا رہی ہیں. اب ایک ڈیولپمنٹ اور آپ کو بتایا جانا مقصود ہے. ہم نے دیکھا پچھلے سال فروری کے اندر تاریخ رقم ہوئی جو کچھ الیکشنز کے اندر, اور میں ماڈل ٹاؤن میں اس کوریج کے لیے موجود تھا جب نواز شریف نے وکٹری سپیچ کی اور میں اس کا عینی شاہد ہوں بطور رپورٹر, جو کہ میں مسلم لیگ نون کی اور تحریک انصاف کی بیٹ کور کرتا ہوں. تو حیران کن طور پہ یہ واحد موقع ہوگا جب دوسرے نمبر کے اوپر آنے والی جماعت وکٹری سپیچ کر رہی تھی اور میاں صاحب پیپلز پارٹی سمیت سب کو کہہ رہے تھے کہ آئیں ہمارے ساتھ ملیں. تو ہمیں اس وقت بھی پتا تھا کہ اس پوزیشن میں نہیں ہے یہ حکومت بنا سکے. ان کو کہا گیا, میں آپ کو بہت ساری ویڈیوز میں بتا چکا ہوں, مسلم لیگ نون کا خیال یہ تھا کہ ہم پنجاب میں گورنمنٹ بنائیں گے اور ہم کہیں گے پنجاب میں ڈیلیور کریں گے اور وفاق کسی اور کے پلے جائے گا. لیکن عمران خان تو کوئی حکومت لینے کے خیال میں نہیں تھے. تو جب انہوں نے یہ لائن لینے کی کوشش کی تو پھر کہیں اور سے کہا گیا کہ اگر آپ وفاق کی حکومت نہیں لیں گے تو بھول جائیں آپ کوئی اور حکومت بنائیں گے. یہ ہم اس وقت بات کہہ رہے تھے. اب بتایا گیا جی میاں صاحب کے اوپر بہت سختی کی گئی ہے. تو کیا میاں صاحب کے اوپر واقعی سختی کی گئی ہے؟ ایک تو لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ عمرے اوپر جانا چاہتے ہیں, ان کو نہیں جانے دیا گیا. مشتاق منہاس جو مسلم لیگ نون کے کشمیر کے اندر لیڈر ہیں اور وہ ماضی میں صحافی بھی رہے ہیں, تو انہوں نے کہا جی نواز شریف 2024 کے الیکشن نتائج کے بعد مرکز میں حکومت بنانے کے قائل نہیں تھے. وہ چاہتے تھے کہ پی ٹی آئی کے آزاد اور پیپلز پارٹی مل کر حکومت بنا لیں, لیکن جب انہوں نے سختی سے انکار کیا تو مشکل شروع ہو گئی. تو مشکل شروع کیا ہو سکتی ہے؟ پھر جب انہوں نے سختی سے انکار کیا تو پھر دوسری طرف سے سختی ہوئی اور انہوں نے کہا کہ جناب یہ نہیں ہو سکتا, اگر آپ نے حکومت بنانی ہے تو صرف پنجاب نہیں ہوگا, وفاق بھی ہوگا, پیپلز پارٹی بھی ساتھ ہوگی. اور عمران خان کو تو ایسی حکومت چاہیے نہیں تھی. عمران خان حکومت بنانا چاہتے ہوتے تو پیپلز پارٹی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس لاہور سے اٹھا کے کراچی اسلام آباد لے کے گئی تھی اور وہ انتظار کر رہے تھے, اور وہ پھر قمر زمان قاہرہ اور نظیم افضل چند کے ذریعے کوششیں کی گئی لیکن وہاں سے صاف جواب ملا. تو میاں صاحب کے اوپر اتنی سختی نہیں ہونی چاہیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.